HKBN Poultry and Fitness, wholesale and retail, fresh and hygienic chicken, available at all 5 branches. For order, contact 9885072934. Al-Baik, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Helian Chili Restaurant, try something new always, near SVDC College, PR Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। हुजरा नूर दरूद पाक की जदीद तामीर का बाकायदा आगाज। महबूब नगर में हुजरा नूर दरूद पाक की 4 मंजिला जदीद इमारत की तामीर का बाकायदा आगाज। उलमा, मशाइख, सादत इकराम और अहबाब की शिरकत में पुरवकार संग बुनियाद की तकरीब मुनाकिद। अल्हम्दुलिल्लाह, हुजरा नूर दरूद पाक की तामीर के सिलसिले में एक निहायत ही मुबारक और रूह परवर मौका आज 20 अगस्त 2026 बरोज़ जुमेरात 6 रबीउल अव्वल को देखने में आया, जहां हुजरा नूर दरूद पाक की जदीद 4 मंजिला इमारत के संग बुनियाद की पुरवखार तकरीब मुनाकिद की गई। इस मुबारक मौके पर आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उलमा इकराम, मशाइख इज़्ज़ाम, सादत इकराम और दीगर अहबाब की बड़ी तादाद में शिरकत रही। हुजरा नूर दरूद पाक का ये सफर 2020 के इख्तिताम में शुरू हुआ, जब चंद खुसूसी अहबाब ने मिलकर एक प्लॉट खरीदा और इस मुकाम को जिक्र अज़कार, दरूद सलाम और कुरान पाक की तिलावत के लिए वक्फ करने का इरादा किया। प्लॉट खरीदने के बाद वहां 3 शेड्स डालकर दरूद पाक का बाकायदा विर्द शुरू किया गया। अल्लाह ताला के फजलो करम और अहबाब की लगन से इस मुकाम पर दरूद सलाम की एक अजीम रूहानी महफिल कायम हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक तकरीबन 4.5 से 5 करोड़ दरूद शरीफ पढ़े जा चुके हैं। इसके अलावा 25 कुरान शरीफ मुकम्मल किए गए हैं, जबकि 50,000 यासीन शरीफ भी पढ़े जा चुके हैं। हर पीर के मुबारक दिन दलाइलुल खैरात शरीफ की तिलावत की जाती है, जबकि हर इतवार को खवातीन के लिए तरबियती इज्तिमा भी मुनाकिद होता है, जिसमें दीनी तालीम, इस्लाह, तरबियत और रूहानियत के हवाले से अहम गुफ्तगू होती है। ये तमाम सरगर्मियां इस बात का सबूत हैं कि हुजरा नूर दरूद पाक सिर्फ एक इमारत नहीं, बल्कि जिक्र फिक्र, दरूद सलाम, तिलावत कुरान और दीनी तरबियत का एक रूहानी मरकज बन चुका है। अप्रैल 2026 में पुराने तीनों शेड्स को मुकम्मल तौर पर हटा दिया गया, ताकि इस मुकाम पर एक वसी, खूबसूरत और जदीद 4 मंजिला इमारत की तामीर का आगाज किया जा सके। इसी सिलसिले में आज 20 अगस्त 2026 6 रबीउल अव्वल बरोज़ जुमेरात शाम 4:45 पर हुजरा नूर दरूद पाक की जदीद 4 मंजिला इमारत के संग बुनियाद की मुबारक रस्म अदा की गई। इस मुबारक संग बुनियाद का शर्फ पीर तरीक़त शहजादाए रूह अहले सुन्नत तक़द्दुस माब हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज सैयद शाह मोहम्मद हुसैनी पीर हुसैनी कादरी रज़वी ताहिरी साहब सज्जादा नशीन बारगाह ताहिर गुलशन करनूल को हासिल हुआ। हजरत ने अपने दस्ते मुबारक से हुजरा नूर दरूद पाक की जदीद 4 मंजिला इमारत का संग बुनियाद रखा। इस मुबारक मौके पर जानशीन उम्दतुल मुहद्दिसीन हजरत अल्लामा मुफ्ती अलहाज हाफिज मोहम्मद वलीउल्लाह शरीफ दरवेश कादरी साहब हैदराबाद भी मौजूद रहे। तकरीब में मशाइख इज़्ज़ाम, सादत इकराम और उलमा इकराम ने भी शिरकत फरमाकर इस मुबारक काम की हौसला अफजाई फरमाई। इस मौके पर हजरत अल्लामा मौलाना सैयद शाह चंदा हुसैनी साहब क़िबला सज्जादा नशीन बारगाह जलालिया सदर बानी जामिया जलालिया गोगी शरीफ भी मौजूद रहे। इसी तरह हजरत डॉक्टर अल सैयद मोहम्मद मिराज अहमद गेसु दराजी बंदा नवाजी खलीफा मिजाज मुस्तफ़ा बाबा साहब अम्मा सज्जादा बारगाह बंदा नवाजी गुलबर्गा कर्नाटका की भी मुबारक शिरकत हुई। ये तमाम बुजुर्गान दीन, उलमा इकराम, मशाइख इज़्ज़ाम और सादत इकराम की शिरकत हुजरा नूर दरूद पाक की इस मुबारक तकरीब को मजीद पुरनूर बना गई। हुजरा नूर दरूद पाक के जिम्मेदारान और तमाम अहबाब का इरादा है कि इंशाअल्लाह इस मुकाम पर एक वसी और खूबसूरत 4 मंजिला इमारत तामीर की जाएगी, जहां दरूद सलाम, कुरान करीम की तिलावत, दीनी तालीम, खवातीन की तरबियत और दीगर रूहानी और इस्लाही सरगर्मियों का सिलसिला मजीद वसी पैमाने पर जारी रहेगा। ये सिर्फ ईंट, सीमेंट और लोहे की इमारत नहीं होगी, बल्कि इंशाअल्लाह दरूद सलाम की वो महफिल होगी जहां से मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम आम होगा।
2020 کے اختتام میں چند احباب کی ایک چھوٹی سی کوشش سے شروع ہونے والا یہ سفر آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک بڑے روحانی مرکز کی صورت اختیار کر رہا ہے، جہاں سے کروڑ کی تعداد میں درود شریف، قرآن کریم کی تلاوت، یاسین شریف اور دلائل الخیرات کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ تمام کام احباب کی محبت، علماء کرام کی رہنمائی اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کا نتیجہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت حجرہ نور درود پاک کی اس جدید عمارت کی تعمیر کو جلد از جلد مکمل فرمائے، تمام خدمت گزاروں اور تعاون کرنے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، اس مقام کو قیامت تک ذکر و درود، قرآن و سنت اور دینی تعلیم کا روشن مرکز بنائے۔ اس موقع پر آدم رضا صاحب نے عوام سے اپیل کی کہ وہ اس کام میں زیادہ سے زیادہ تعاون کریں۔ اس موقع پر سعادت علی جنیدی صاحب، واصف شاہ صاحب، محمد ضمیر صاحب، ابراہیم نقشبندی صاحب، میر شعیب علی، کارپوریٹر کشن نائک، محمد اویس، محمد مقبول، ارشد علی، راہیل سلیم، سہیل انجینئر کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ دیکھیں یہ رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ حجرہ نور درود پاک، مدینہ بیکری، مرلو، شاہ صاحب گٹا میں آج جو ہے نا الحمدللہ حضور روح اہل سنت کے شہزادے حضرت علامہ مولانا حسینی پیر حسینی قبلہ کے ہاتھوں سے سنگ بنیاد رکھا گیا ہے، اور حضرت ولی اللہ شریف صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے، اور حضرت چندہ حسینی صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے، حضرت واصف شاہ قادری صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے، حضرت سید ڈاکٹر میراز صاحب کے ہاتھوں سے، اور مقبول صاحب کے ہاتھوں سے، اور جتنے بھی ہمارے مشائخین وغیرہ جتنے بھی آئے ہیں الحمدللہ ان سب کے ہاتھوں سے سنگ بنیاد رکھا گیا ہے۔ آپ تمام حضرات جو ہے نا اس کار خیر کو جلد سے جلد آگے بڑھانے کے لیے ہمارا ساتھ دیجیے اور تعاون فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ۔
الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الحمدللہ ابھی حجرہ نور درود پاک کی جو تعمیر کا سنگ بنیاد رکھی گئی ہے، یہ مسجد امیر سلیم کے پچھلے حصے میں ہے، اور یہاں پہ چند سالوں سے درود پاک کی مجلس ہو رہی تھی، لیکن تعمیر کام پختہ نہیں تھا، لیکن اب اس کو انشاءاللہ پختہ تعمیر کے ذریعے اس کو پائمل لایا گیا ہے، اور حجرہ درود پاک کی جو تعمیری کام کے سنگ بنیاد رکھا گیا ہے، جس میں حفاظ کرام، علماء کرام، مشائخ اعظام، سادات کرام اور دانشور قوم ملت محبوب نگر کے تمام حضرات نے شرکت کی ہے، اور بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اس شہر محبوب نگر میں اور پھر اس محلے میں جو کلام نگر اور مسجد امیر سلیم کے بالکل پچھلے حصے میں یہ درود پاک کا ایک خانقاہی نظام کے طور پر ایک تعمیر کیا گیا ہے، جہاں پہ خواتین کے لیے بہت ہی درود پاک کی مجلس تمام کے لیے بھی اہتمام ہے، اور اس پر نور مجلس میں تمام جتنے شریک ہوئے ہیں، اور اس میں یہ چاہتے ہیں کہ یہاں کے جو ذمہ داران ہیں اس تعمیر میں کار خیر لے کر اس کو پائے تکمیل پہنچانے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہ خیر اس کو بہتر سے بہتر کامیابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔